बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं पहली खबर। उम्रा ज़ायरीन बैगेज ज़वाबित पर अमल करें, वज़ारत हज की हिदायत। सऊदी वज़ारत हज उम्रा ने मुमलिकत में मौजूद उम्रा ज़ायरीन को कहा है कि वह वापसी से कबल सफरी ज़वाबित पर अमल करें ताकि उन्हें किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। सऊदी खबरी एजेंसी SPA ने वज़ारत हज उम्रा के हवाले से बताया है कि फ़िज़ाई सफरी कानून के मुताबिक मुसाफिरों के लिए बैगेज ज़वाबित मुकर्रर किए गए हैं। वज़ारत ने मुमलिकत में मौजूद उम्रा ज़ायरीन की सहूलत के लिए इन्हें खुसूसी हिदायत की है कि वो एयरपोर्ट रवानगी से कबल अपने सामान का वजन कर लें और इन्हें ज़वाबित के मुताबिक रखें। बेहतर होगा कि सफर से कबल अपनी फिजाई कंपनी से हिदायत ले लें ताकि इसके मुताबिक सामान को तरतीब दे सकें। वाज़ेह है कि फिजाई सर्विस कवायद के मुताबिक मुसाफिरों के लिए लाजमी है कि एक बैग का वजन 23 किलो से जायद न हो। बैग में 23 किलो से जायद वजन होने की सूरत में इजाफी सामान निकाल कर उसे दूसरे बैग में मुंतकिल करना होता है। ज़वाबित पर अमल करने से मुसाफिरों को एयरपोर्ट पर दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ता, इसलिए वज़ारत हज व उम्रा की जानिब से ज़यूफ़ुर रहमान के तौर पर हिदायत की गई हैं कि वो अपने सामान का वजन मुकर्रर मेयार के मुताबिक रखें। इजाफी वजन होने की सूरत में इन्हें एयरपोर्ट पर दुश्वारी का सामना करना पड़ेगा। एक हफ्ते में मजीद 12,000 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार, 11,000 से जायद बेदखल। सऊदी अरब में जारी मुश्तरका सिक्योरिटी मुहिम के दौरान एक हफ्ते में मजीद 12,000 से ज्यादा गैर कानूनी तारकीन को हिरासत में ले लिया गया है। सरकारी खबरी एजेंसी SPA ने वज़ारत दाखिला की जानिब से जारी रिपोर्ट के हवाले से बताया है कि 21 से 27 अप्रैल 2022 तक मुमलिकत के तमाम इलाकों में मुश्तरका सिक्योरिटी ऑपरेशन किया गया है। इस दौरान तमाम रीजन से 12,034 गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार किया गया है। इनमें से 7,516 इकामा कानून, 3,002 सरहदी अमन कानून और 1,516 कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे। रिपोर्ट के मुताबिक मुमलिकत में दरअंदाजी की कोशिश करने वाले 199 अफराद को भी हिरासत में लिया गया है। इनमें से 47% यमनी, 35% इथोपियन और 18% दीगर मुल्कों से ताल्लुक रखते हैं। इलावाजी 39 ऐसे अफराद को भी पकड़ा गया है जो सरहद पार करके मुमलिकत से निकलने की कोशिश कर रहे थे। इकामा, मुलाजमत और सरहदी अमन कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को सफर, रिहाइश, रोजगार और पनाह देने की कोशिशों में मुलव्विस 12 अफराद को भी हिरासत में लिया गया है। बयान में कहा गया है कि 87,635 गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। इनमें से 83,760 मर्द और 3,875 खवातीन शामिल हैं। 76,752 अफराद के पास सफरी दस्तावेजात नहीं थी। इन्हें दस्तावेजात हासिल करने के लिए सिफारत खानों से रुजू करने का मौका दिया गया है, जबकि 25,012 अफराद के सफर की कार्रवाई मुकम्मल की जा रही है। 11,623 को मुमलिकत से बेदखल किया गया है। वाज़ेह है कि सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन वतन को सफरी, रिहायशी या मुलाजमत की सहूलत फराहम करना कानूनन जुर्म है और उसके लिए मुख्तलिफ सख्त सजाएं मुकर्रर की गई हैं। जो शख्स भी गैर कानूनी तारकीन को सऊदी अरब में दाखिल होने की सहूलत फराहम करेगा, इसे 15 बरस कैद और 10 लाख रियाल जुर्माने की सजा होगी। गैर कानूनी तरीके से मुमलिकत में दाखिल होने वालों को मुख्तलिफ सहूलतें फराहम करने की सूरत में गाड़ी और रिहाइश के लिए इस्तेमाल होने वाला मकान भी जब्त कर लिया जाएगा और खिलाफ वर्जी के जिम्मेदार की मकामी मीडिया में तशहीर भी की जाएगी। जद्दा में मस्जिद के बाहर गैर मुल्की गदागर गिरफ्तार, 1,10,000 रियाल बरामद। सऊदी अरब में कानून नाफिज करने वाले इदारे की टीम ने जद्दा में एक मस्जिद के बाहर मौजूद एक गैर मुल्की गदागर को गिरफ्तार कर लिया है, जिसके पास से 1,10,000 रियाल बरामद हुए हैं। अल अरबिया नेट के मुताबिक इदारा अमन अम्मा के ट्विटर पर जारी वीडियो पैगाम में कहा गया है कि पेशावर गदागरों की हौसला अफजाई न की जाए। इदारे की जानिब से जारी मुहिम के दौरान मुख्तलिफ शहरों में पेशावर गदागरों की गिरफ्तारी का
سلسلہ جاری ہے۔ ویڈیو پیغام میں مزید کہا گیا ہے کہ گرفتار گداگر یمنی شہری ہے۔ جس وقت اسے حراست میں لیا گیا اس کے پاس سے 1,10,000 ریال کی خطیر رقم برآمد ہوئی ہے۔ واضح ہے کہ مملکت میں پیشہ ور گداگری کی حوصلہ شکنی کی جاتی ہے۔ گداگروں کے خاتمے کے لیے باقاعدہ محکمہ انسداد گداگری قائم ہے، جن کی ذمہ داری ہے کہ وہ پیشہ ور گداگروں کو گرفتار کر کے ان کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کریں۔ گرفتار ہونے والے غیر ملکی گداگروں کو مملکت سے بے دخل کر دیا جاتا ہے، جبکہ مقامی گداگر پیشہ ور ہونے کی صورت میں جیل بھیج دیا جاتا ہے۔ ضرورت مندوں کو اصلاحی مرکز میں داخل کیا جاتا ہے۔ چپس فروخت کرنے والا نوجوان بلدیہ اہلکاروں سے الجھ گیا، ویڈیو وائرل۔ سعودی عرب کے شہر تبوک میں چپس فروخت کرنے والے سعودی نوجوان کی بلدیہ کے اہلکاروں سے الجھنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ بلدیہ کی ٹیم کے ساتھ ہونے والے مکالمے میں سعودی نوجوان کا کہنا تھا کہ مجھے حلال روزی کمانے دیں تاکہ اپنے گھر والوں پر خرچ کر سکوں۔ العربیہ نیٹ کے مطابق وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بلدیہ کے اہلکار نوجوان کو سٹال ہٹانے کا کہہ رہے ہیں، جبکہ نوجوان کا کہنا تھا کہ وہ اپنے گھر والوں کے لیے حلال روزی کی تلاش میں ہے۔ بلدیہ کے اہلکار کی جانب سے جب کہا گیا کہ قانون کے مطابق دکان کیوں نہیں کرتے ہو، تو جواب میں نوجوان کا کہنا تھا کہ اس کے پاس اتنی رقم نہیں کہ کوئی دکان لے سکوں۔ ریجنل بلدیہ نے اس واقعے پر وضاحتی بیان میں کہا ہے کہ علاقے میں چپس کا سٹال لگانے والے نوجوان کے بارے میں شکایت ملی تھی کہ حفظان صحت کی خلاف ورزی کرتے ہوئے چپس تیار کیے جاتے ہیں۔ شکایات ملنے پر بلدیہ کی تفتیشی ٹیموں نے کارروائی کی ہے اور نوجوان کو سٹال ہٹانے کے لیے کہا ہے۔ وضاحتی بیان میں بلدیہ کا مزید کہنا تھا کہ خوانچہ فروشی قانون شکنی ہے۔ بلدیہ کی ٹیم نے اپنے فرائض ادا کیے ہیں، قانون سب کے لیے یکساں ہے۔ بلدیہ نے قانونی طور پر سٹالز کے لیے مقامات مختص کیے ہیں تاکہ وہاں فراہم کی جانے والی اشیاء خوردونوش کے معیاری ہونے کے حوالے سے جائزہ بھی لیا جا سکے۔ غیر قانونی طور پر لگائے گئے سٹالز کی نگرانی ممکن نہیں ہوتی۔ سعودی عرب اور پاکستان $3 ارب کے ڈپازٹ پر ممکنہ تعاون کے لیے بات کریں گے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق پاکستان اور سعودی عرب کی جانب سے ایک مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں مملکت کے $3 ارب کے ڈپازٹ کی مدت میں توسیع کرنے یا دیگر آپشنز کے ذریعے مدد کے امکان پر تبادلہ خیال کریں گے۔ SPA کے مطابق جاری ہونے والے مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ پاکستان نے خام تیل کی مصنوعات کی برآمدات کے لیے مالی کے معاہدے میں سعودی عرب کے توسیع کے فیصلے کا بھی خیر مقدم کیا ہے۔ یہ بیان پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ سعودی عرب کے بعد سامنے آیا ہے، جہاں انہوں نے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز سے ملاقات کی ہے۔ واضح ہے کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کی دعوت پر وزیر اعظم شہباز شریف 3 روزہ دورے پر سعودی عرب پہنچے تھے۔ یہ ان کا وزیر اعظم بننے کے بعد پہلا غیر ملکی دورہ تھا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز سے جمعے کی شب وزیر اعظم نے ملاقات کی تھی۔ پاکستان کے پرائم منسٹر ہاؤس کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ملاقات کے دوران اقتصادی اور تجارتی تعلقات کو فروغ دینے، سرمایہ کاری کو وسعت دینے اور پاکستان کی افرادی قوت کے لیے مزید مواقع پیدا کرنے سے متعلق امور زیر غور آئے ہیں۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔